बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली अब्बास और इस वक्त मैं मौजूद हूं इल्फर्ड लेन में। इजाज़ खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अभी हम वॉक कर रहे थे तो इजाज़ साहब ने कुछ बात की टॉक्सिक लोगों की, कि जो टॉक्सिक लोग हैं वो क्यों हैं और वो अपने आप को बेहतर कैसे कर सकते हैं, बेहतर करते क्यों नहीं। इन सारी बातों पर हम इजाज़ भाई से बात करेंगे और क्या इनकी रिस्क में कोई इस वजह से तंगी आती है। अस्सलाम वालेकुम इजाज़ भाई। वालेकुम अस्सलाम अली भाई। कैसे हैं जनाब? It's always pleasure to आपने see एक you. टॉपिक छेड़ दिया है टॉक्सिक लोगों का, जी कि ये इनके अंदर एक नेगेटिविटी, एक गुस्सा, एक रिवेंज, एक हर वक्त चिड़चिड़ापन, उसकी वजह से लेटर ऑन इनको फिर बाद में शुगर, ब्लड प्रेशर, आर्थराइटिस और ये सारी बीमारियां लगनी शुरू हो जाती हैं। हल बताएं। देखिए, ये एक सवाल जिसका सवाल है पहले उसको क्रेडिट देते हैं। जी जी, नाम भी ले सकते हैं जी, एक बिलाल साहब है, उनका मुझसे रब्ता हुआ, हमारे स्टूडेंट हैं, छोटे भाई हैं जी। तो उन्होंने मुझसे एक सवाल पूछा कि सर जो टॉक्सिक लोग हैं वो ऐसा क्या नहीं करते जिससे वो टॉक्सिक हो जाते हैं, और वो जो टॉक्सिक लोग हैं वो ऐसा क्या करते हैं जिससे वो टॉक्सिक हो जाते हैं। तो मैंने कहा बिलाल, मेरे ख्याल में ये काफी अरसे बाद इतना खूबसूरत सवाल आया। बल्कि आप लोग कह रहे थे कि इस साल का सबसे बेहतरीन सवाल है ये। जो टॉक्सिक लोग हैं उनको ये नहीं पता होता कि वो टॉक्सिक है। अच्छा, नहीं पता होता? ना। अगर उनको पता हो तो वो क्यों कोनिया चुभो। देखें, आपकी बॉडी हर लम्हा सेल्फ प्रोड्यूस कर रही है। आपका माइंड आपके थॉट्स बनाता है और आपकी बॉडी सेल्फ प्रोड्यूस कर रही है, वो मिलियंस में है। अगर आप किसी एंजाइटी में हैं, अगर आप किसी गुस्से में हैं, अगर तो वो थॉट्स फीलिंग्स बनेंगे और उससे सेल्स बनेंगे। तो आप अगर सिर्फ सोच के आप लरस जाते हैं कि अगर मेरे सेल, मेरी बॉडी एंजाइटी के सेल्स बना रही है या स्ट्रेस में सेल बना रही है या किसी हसद में सेल बना रही है, तो वो सेल अगर कैंसर नहीं होंगे तो क्या होंगे, अगर वो सेल के अंदर बुढ़ापा नजर नहीं आएगा तो क्या होगा, मेरा ऑरा ब्रोक नहीं होगा तो क्या होगा। देखिए, टॉक्सिक लोग जो है ना वो एक ऐसा काम नहीं करते जो नॉर्मल और पॉजिटिव लोग करते हैं, और वो है सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की। आपको रोज, इंसान है ना, हमारे अंदर नफ्स हमारा भी है, फिर नफ्स लवामा भी है, नफ्स मुल्लमा में, फिर नफ्स मुतमइन्ना है। तो इन चारों स्टेजेस से गुजरते आप कैसे हैं कि जब आप सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करते हैं और मेरी अल्लाह ताला की खास मदद आ जाती है आपको ग्रांटेड। आप हिदायत मांगते हैं, मेरा अल्लाह फरमाते हैं ग्रांटेड। हिदायत क्या है? हिदायत वो है जो अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए इस्तेमाल हो। हिदायत क्या है? जिससे इंसानियत को फ़ायदा हो, वो हिदायत है। अगर मैं किसी पहाड़ में रहता हूँ और मैं बहुत वज़ाइफ पे करता हूँ बड़े, और मैं किसी इंसान को कोई इतना रत्ती बराबर फ़ायदा नहीं पहुँचा सकता, मैं इस कायनात को खूबसूरत बनाने में कोशिश काविश नहीं कर रहा, मैं किसी बकरी, किसी कुत्ते, किसी बिल्ली को भी पानी नहीं पिला रहा, और मैं सिर्फ अपने इज़्ज़त के लिए लगाऊँ, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये हिदायत है। ये कोशा नशीनी तो मेरा ख्याल है रहबानियत जो है ना इस्लाम में नहीं मुनासिब, जहाद है रहबानियत का जो तरीका। जो टॉक्सिक लोग, फिर उसके बाद मैंने क्या किया, मैं ये तो नहीं कहता कुछ साहब, हम सब कहीं ना कहीं टॉक्सिक होते हैं, क्योंकि हम अपनी अकाउंटेबिलिटी हर तरफ नहीं कर पाते। हम मजहब में बताएं। अच्छा, कैसे करनी है? देखिए, अगर मैं रोजाना सोता हूँ और मैं रोजाना 50 बंदों को मिलता हूँ, तो मैं पहले अपने बिहेवियर को देखूंगा, उनके बिहेवियर को नहीं, कि मैंने उसका हर बात का एक्शन और रद्द अमल क्या दिया। अच्छा, कुछ लोग होते हैं जो इंसान अपने कारोबारी मामलात में अपनी अकाउंटेबिलिटी करता है कि यार मैंने काम ज्यादा देना है, यार मैंने टिल पे भी देखना है, मैंने लड़कों के जो है ना कपड़े साफ, आसान काम है। अच्छा, आसान काम है। इस तरह हम साइकोलॉजिकल और ये फिलोसफिकल और कॉन्सेप्चुअल अकाउंटेबिलिटी जो है, ये कैसे सर सारे जुड़े हुए हैं एक चीज के साथ। एक धागा आप खींचेंगे ना तो पूरे उलझन हर जगह होती है। आपने अपनी शख्सियत, आपकी शख्सियत के मुख्तलिफ चेहरे हैं, मुख्तलिफ मास्क हैं। आप बेटे किसी और जब होते हैं तो किसी और मास्क में आ जाते हैं। आप जब किसी के शागिर्द होते हैं, हम अपने उस्तादों के पास जाते हैं तो हमारे अंदर बड़ी हलीमी, बड़ी उज्ज और बहुत ज़्यादा अदब आ जाता है। जब आप अपने स्टूडेंट में होते हैं तो आप बड़े शफीक हो जाते हैं उनके साथ, बड़ा उनके अंदर। तो आपने हर लम्हा अपनी अकाउंटेबिलिटी करनी है कि अपने मुंह से निकली हुई बात, अपने जहन में सोची हुई बात, अपने अमल में कि मुझे कहाँ उठ जाना चाहिए था, कहाँ उसको खाने पे रोक लेना चाहिए था, कहाँ ज़बरदस्ती को किराया दे देना चाहिए था, कहाँ नहीं मैंने किया, कहाँ मैंने गलती की, कहाँ मैंने अपने नफ्स की आवाज़ सुनी, क्या ऐसा कोई काम था जो मुझे बेहतरी के लिए कर लेना चाहिए था। अगर किसी ने मुझे कोई सख्त बात की तो क्या फ़र्क पड़ता था, मैं हंस पड़ता। अगर किसी ने मुझे झिड़का
تو کیا فرق پڑتا تھا, میں اس کو دعا دے دیتا. اچھا یہ بتائیں کہ ابھی واقعہ ہوا ہے جو ایک اونٹ کی ٹانگ کاٹی ہے, سر. وہ وقت آپ کی نظر ضرور گزرا ہوگا, تو کیا وہ بھی کوئی ٹاکسک شخص تھا, یا اس کے اندر کیا اتنا اینگر تھا, یا کیا اس کے اندر اتنا غصہ تھا کہ اس نے ایک بے زبان کی ٹانگ کاٹ دی؟ دیکھیں پوری دنیا میں وہ خبر ایک بن شخص گئی. ٹاکسک نہیں تھا, اچھا. وہ پورا ایک ماحول ٹاکسک بن جاتا ہے نا, جس میں سے وہ پلا بڑا, اور اس نے اس ایگوسٹک تھا وہ. ایگوسٹک ماحول کو اپنے آپ کو غیرت یا عزت سمجھ لی ہے. وہ پورا معاشرہ اس کا ذمہ دار ہے. وہ ایک کھیت شخص, میں ہی تو گیا تھا بیچارہ. سر وہ اگر وہ یہ سوچ کے کھا لیتا کہ یہ پٹھے تو میرے اللہ نے اگائے ہیں, زمین بھی میرے اللہ کی ہے, جانور میرے اللہ کے, اور اسے کھانے سے کتنی برکت آئے گی میرے کھیتوں میں, اور وہ اس کو اور ڈال کے دیتا, تو وہ آپ سوچیں ذرا کتنا معصوم یا کتنا بیوقوف یا کتنا, میں اس کو جاہل کہوں گا. میں اس کو, دیکھیں آپ ایک بندہ جب اللہ تعالیٰ کے راستے پہ سے ہٹ جاتا ہے اور وہ دوسرے راستے پہ آ جاتا ہے, بیوقوف ہی ہوا نا. اس کو کھلا وہی پٹھے میرے اللہ کے ہیں. اگر وہ صرف یہ سوچ بھی لیتا نا کہ یہ پٹھے جس نے کھائے نا میرے اللہ تعالیٰ تیری مخلوق نے کھائے, تیری پینٹنگ نے کھائے, مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے, اس کو اور کھلاتا. آپ یقین کریں اس کی جو اللہ تعالیٰ نے اس کو نعمتیں دی ہے نا, اس پہ اضافہ بھی فرما لیتا. اور سب سے بڑی بات ہے, ہم ایک چیز کو نہیں پہچان پاتے, وہ ہے برکت, پراسپیرٹی. پراسپیرٹی کا جو ایک سسٹم ہے نا, وہ لوگوں کو دینے میں ہے نا, مگر ہمارے یقین اور ہماری ایمان میں بڑا فاصلہ ہے. ہم جس چیز پہ یقین کرتے ہیں نا, ہمارے ایمان وہاں پہ آ کے ہمیں بتاتا ہے کہ نہیں یہاں پہ ایسا نہیں, اس کو زیادہ کرو. اور ہمارا جو بلیو ہے وہ کہتا ہے کہ یار اس سے تو کم ہو جائے گا, اس سے تو نقصان ہوگا. اچھا ٹھیک ہے, ٹاکسک لوگوں کے ساتھ آپ نے ڈیل کیسے کرنا ہے؟ ایک آپ کو پتہ چل گیا کہ یار ایک شخص ہے, اب یہ ٹاکسک ہے, کوئی نہ کوئی اریٹیشن کرے گا, نیگیٹیوٹی پھیلائے گا, اس کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا؟ دیکھیں آپ نے ان کے لیے دعا تو ضرور کرنی ہے, یہ تو ہو گیا, آپ نے دعا بھی کرنی ہے, اور کہیں نہ کہیں آپ نے کوشش کرنی ہے ان کی اس عمل کو کرنے کی. مگر آپ ٹاکسک لوگوں کے ساتھ مل نہیں سکتے, کیونکہ وہ آپ کے اندر اتنی میخیں یا اتنی کیل جائیں گے کہ جب آپ وہ نکالنے بیٹھیں گے نا تو آپ کو زخمی ہو جائیں گے. تو آپ نے ان سے ایک بڑا اچھا, بڑا خوبصورت سا اور بڑا حسین سا فاصلہ ضرور رکھنا. اچھا ان لوگوں کے جو رزق ہے اس میں بھی کوئی تنگی ہوتی ہے؟ جو لوگ ٹاکسک ہوتے ہیں کوئی فرق پڑتا ہے رزق کی برکت پہ اور اس پہ؟ ہم رزق صرف کھانے پینے کو, دولت کو سمجھتے ہیں, ان کی ہر چیز میں تنگی ہو جاتی ہے. ان کی اولاد ان سے دور ہو جاتی ہے, ان کے دوست کوئی رہتا نہیں, جو ان کی ضرورت سے ہے, ان کے ملازمین ہیں یا جن کو ان سے دنیائی فائدہ, وہی لوگ ان کے پاس ہوتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں, اگر آپ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ سے مجھے راحت نہ مل رہی ہو, یا آپ سے مجھے سکون نہ مل رہی ہو, خوشی نہ مل رہی, میں آپ کے پاس کیوں بیٹھوں گا؟ صحیح. تو وہ بیچارے اتنے اکیلے ہوتے ہیں جب وہ تنہائی کے بھی شکار ہو جاتے ہیں. تنہائی کے شکار ہوتے ہیں نا سر, تو پھر زیادہ چڑچڑاپن نہیں آ جاتا؟ چڑچڑاپن تو سوسائٹی کو برا کہتے ہوں گے, لوگوں کو برا کہتے ہوں گے. دیکھیں سوسائٹی کیا ہے, سوسائٹی کوئی ہم سب بنچ آف پیپل سے بن کے جو معاشرہ تشکیل ہوتا ہے وہی سوسائٹی ہے. اور سوسائٹی ہر 10 سال بعد بدلتی ہے. آپ آپریشن سوسائٹی دیکھ لیں, لیلن کے زمانے میں کچھ اور تھی, اب یہ انگلینڈ دیکھ لیں, وہاں میں نے اس میں پچھلے کوئی 20 سال میں اتنی کچھ چیزیں چینج ہوتی ہوئی دیکھی ہیں. پہلے لوگ اور ہوتے تھے, ان کے بلیوز اور تھے, بڑے ریسز ہوتے تھے. اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کا حصہ ہے, گورا ہے, کالا ہے, عربی ہے, سب آپ سب مکس ہو گئے نا. تو سوسائٹی تو چینج ہوتی رہتی ہے. سوسائٹی چینج ہوتی ہے آپ کی سوچ کے ساتھ. جیسے جیسے آپ کی سوچ کی بلوغت ہوتی ہے ویسے ویسے سوسائٹی خوبصورت ہوتی جاتی ہے. ٹاکسک لوگوں کا سب سے جو مشکل کام یہ ہوتا ہے کہ ان کو اپنی بات کنونس کرنا. دیکھیں جب تک کوئی بندہ, بھی آپ فرما رہے تھے کہ آپ کا ایک اسٹوڈنٹ ہے, آپ اس کو بتا رہے کہ یہ چیزیں چینج کرو, تو کہہ رہا جی میرے تو اندر سب کچھ ٹھیک ہے. تو یہ جو میں لفظ ہے اور ٹھیک ہے نا, آپ نے جب یہ سمجھ لیا کہ میں پرفیکٹ ہو گیا ہوں نا, اسی وقت آپ کا ڈکلائن شروع ہو جاتا ہے. اور آپ کا ڈکلائن تب شروع ہو جاتا ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ عقل کل ہے. اجاز بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا میں نے جو سیکھا ہے ابھی اجاز بھائی سے, میں نے خود اب 2 نقطے نکالے ہیں. اگر آپ بہت زیادہ بولتے ہیں اور آپ کسی کی بات سنتے نہیں تو آپ اپنی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کر پائیں گے. اگر آپ کسی ایسی علمی شخصیت کے پاس بیٹھے ہیں اگر وہ آپ کو کوئی بات بتا رہا ہے تو ان کا ایک تجربہ ہے, ان کا ایک وزڈم ہے, ان کا ایک ویژن ہے, تو اس کی بات کو منو من مان لیا کریں, ضد میں نہ آیا کریں. وہ ڈیفینیٹلی وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, تو زبان کم استعمال کریں, کانوں کا استعمال زیادہ کریں.